वलम्मा ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون। बस ओ उको नाल घिन गए ते ई गाल दे आ गए जो इको कहीं झिके खूबी सट गतूं तां असां उंदे दिल विच ए गाल वही कीती जो तूं हिक डी उन्हां को उन्हां दा ए सलूक याद दिवेसें ए इन्हां गालीं दा शऊर नहीं रखेंदे अते इशा वेले ओ अपने प्यू कोल रोंदे पिटेंदे आए। قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين। उन्हां आख्या बाबा बेशक असां हिक ॿिए किनूं अॻू निकल वञण दे मुक़ाबले कीते धार वकड़ी मार गयोसे अते यूसुफ को अपने समान कोल छोड़ दिता मौका पाते हिक नाहर उको खा गए पर तू असाडे उते असलू यकीन न करे से भावे जो असां सच्चे क्यों ना हूं। وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون। अते ओ उंदी कमीज को कूड़ी मची दा लहू लाते घिन आए प्यू आख्या तुहाडे कीते अपने दिलों ए गाल घड़ घिनण सौखा थी गए हुण त सबर करण ही चंगी गाल है अते अल्लाह किनू ही मदद मंगी वञ सकदी है ई मामले विच जेड़ा तुसां दसेंदे पए वे। وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم بما يعملون وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين। अते खूह किनू ही काफिला लंघिया उन्हां अपने माशकी को पानी कीते भेजिया बस ऊं बोका खूह विच घतिया ते आखेस खुशखबरी खूह विच तां हिक छुओ रहा उन्हां इकू भी हिक मडी मूड़ी समझते लुका गिदा पर अल्लाह ता जानदा खड़ा हा जेड़ा कुछ ओ करेंदे पाया हैं ते उन्हां उकू थोड़े जिहे मुल यानी गिणे मुंजे 5 डाह दरहमा विच बेच दिता ओ इंदे विच कोई रगबत लालच भी ता न रखेंदे हन। وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده وآتيناه حكما وعلما
وكذلك نجزي المحسنين अते मिस्र दे जै शख्स ऊको मुल घिन गिदा हा ऊ अपनी ज़ाल को आख्या जो इको बहु इज्जत आबरू नाल रख शायद वड्डे ला असारे कम आ वञे या असां इको अपना पुत्रेरा बणा घिनू ई तरह यूसुफ को ई मुल्क विच पैर टिकावण दी जहा ॾिती गर्ज़ ए हई जो असां ऊको ॻाल्हि दे तह तोड़ी पुॼण यानी इल्म तावील सिखा ॾियूं अते अल्लाह अपने काम उते पूरी कुदरत रखेंदे पर ढेर लोगों को पता कहीं नहीं अते जॾहिं वो अपने पूरी जवानी चढ़िया असां उको चंगिया फैसलियां दी समझ अते हकीकत दा इल्म बख्शिया अते असां ई तरह नेक कम करण वालियां को बदला देंदे हैं وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون अते ऊ ज़ाल जंहिंदे घर ओ रहंदा हा उनके नफ्स को आप दो वंद लावण वरगलावण चाहा दरवाजे बंद कर दिते अते आखेस मेरे नाल थी आ मैं तेडी हाँ ऊ आख्या मैं अल्लाह दी पनाह मंगदा वो मेरा पालन हार है ऊ मेरे को इथा बहु सोखा सवल्ला रखिया होए बेशक ओ ज्यादती करण वाले लोगों को कामयाबी नहीं बख्शेंदा ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين पर ऊ ज़ाल कोई नियत कीती ते उंदे नाल सुर आई अते यूसुफ भी ऊ रले थी वेंदा जेकर वो अपने रब दी तरफों उंदी समझाई हुई पक्की दलील ना देख गिंदा ते ई तरह असां ऊ किनू बदी ते बेहियाई परे कर गिदी बेशक ओ असाडे मुखलिस बंदियां विचों हा واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم वो डूहें अगू पिछू दरवाजे तो भन्ने यूसुफ दी कमीज ऊ ज़ाल दे हथों पिछू किनू पड़ीज गई उन्हां डूहें अपने मालिक को दरवाजे ते खड़ा डिठा ज़ाल झट आख्या ऊ शख्स दी क्या सज़ा है जेड़ा तेरी टबरी ज़ाल नाल बदकारी दा इरादा करे सिवाय इंदे बिया क्या है जो उको ढक दिता वञे या उको कहीं दर्दनाक अज़ाब भी सटिया वञे